बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद मोहम्मद यासीन हाशमी। आप देख रहे हैं एमएम न्यूज़ वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद सेक्टर F6 से बराह रास्त। नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ बलोच स्टूडेंट यहां पर मौजूद हैं और इनका ये कहना है कि बलोच स्टूडेंट जो है उनको हरासा किया जा रहा है और हफीज़ बलोच जो है उसकी जबरी गुमशुदगी के ख़िलाफ़ यहाँ पर ये लोग सरापा एहतजाज हैं। क्या कहेंगे जी इस हवाले से आप? क्या हरासमेंट हो रही है बलोच स्टूडेंट्स को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख सकते हैं कि ये काफ़ी सिलसिला चलता हुआ रहा है बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी से लेके अब जो है ना वहाँ पे हमने समझा कि बलूची स्टूडेंट वहाँ पे तालीमी बहरान की वजह से हमने पंजाब और दीगर इस्लामाबाद का रुख किया, तो यहाँ पे भी बलूची स्टूडेंट्स बाकायदा हरासमेंट का शिकार है। मुख्तलिफ इदारे के बंदे यहाँ पे आके पहुँचते हैं, यूनिवर्सिटीज़ उनको फैसिलिटेट करते हैं, बाकायदा हॉस्टल्स में उनकी अकोमोडेशन भी होती है और यहाँ पे स्टूडेंट से वही क्वेश्चन रिसर्च के नाम पे न ही उनके पास एविडेंस है, न कि इदारे की तरफ से कोई लेटर है। वहाँ पे स्टूडेंट्स को बुलाया जाता है, उनसे इररिलेवेंट क्वेश्चन जिसका स्टूडेंट से कोई ताल्लुक ही नहीं है। एक कॉमन सेंस की बात है कि एक स्टूडेंट वहाँ से बलूचिस्तान से यहाँ पे आए पढ़ने के लिए, तो आप जो है ना इस तरह के पॉलिटिकल सवालात जिससे हमें कोई लेना देना, तो इस तरह के सवालात पूछ के स्टूडेंट्स को बाकायदा ज़हनी कोफ्त का शिकार बनाया गया और स्टूडेंट्स को अजियत दी जा रही है। और हम ये बात आज हम कहना चाह रहे हैं कि हफीज़ बलोच भी इसी हरासमेंट का विक्टिम है और हफीज़ बलोच को बाकायदा उन्होंने यहाँ पे भी अप्रोच किया था और हफीज़ बलोच को मुख्तलिफ कॉल्स आते जा रहे थे, उसको हरासा किया जा रहा था, उसको यही बताया जा रहा था कि आप हमारे कॉल्स को अटेंड करें, अगर कॉल अटेंड नहीं करेंगे तो आपको। जब वहाँ पे उनके बंदे यहाँ पे पहुँचे तो हफीज़ बलोच को उनको बताया कि आप आए हमसे मिले, और हफीज़ अपनी मसरूफियात एकेडमिक डिपार्टमेंट की रिसर्च की वजह से नहीं मिल पाए। तो मिलने की वजह ये हुई कि हफीज़ जब खुशदार पहुंचते हैं एक एकेडमी से, स्टूडेंट्स के सामने से हफीज़ को जबरी तौर पे वहाँ से लापता कर दिया जाता है और बाकायदा ये हरासमेंट के एविडेंसेस भी हमारे साथ हैं। और प्रोफाइलिंग के नतीजे में अब भी यहाँ से बावलपुर के एक स्टूडेंट दिलीप बलोच जब चल रहे होते हैं क्वेटा की जानिब 24 फरवरी को, तो उनको रकनी चेक पोस्ट उतारा जाता है। तो यहाँ से हमारी डेटा कलेक्ट होती है, तो चेक पोस्ट पे डेटा कलेक्शन वहाँ पे प्रोवाइड की जाती है, जो डेटा कलेक्ट किए हुए हैं, तो वहाँ से स्टूडेंट जो है ना उठाए जाते हैं जबरी तौर पे। तो आज हम यहाँ पे आए हुए अपनी जो है ना कॉन्स्टिट्यूशनल जो हमारा राइट है कि हम हफीज़ बलोच की बाजियाबी के लिए, हफीज़ बलोच जब बाजियाब होगी, दिलीप बलोच जब बाजियाब होगी, तो अब समझेंगे कि हम हरासमेंट के शिकार नहीं है। तो आज हम यहाँ पे आए हैं प्रोटेस्ट करने के लिए। तो बाकायदा आप देख सकते हैं पुलिस यहाँ पे आए हुए, मुख्तलिफ इदारे बंदे आए हुए हैं कि हमें धमका रहे हैं और हमें कहा जा रहा है कि आप यहाँ पे एहतजाज नहीं कर सकते, ये हमारा कानूनी राइट है, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है। कि ये आप धरना भी देंगे, चूंकि हम देख रहे हैं कि यहाँ पे शामियाने वगैरह भी आए हैं, तो बाकायदा तौर पे धरना भी देने का कुछ इरादा है? बिल्कुल। ये जब हफीज़ बलोच 8 मार्च को जबरी तौर पे लापता हो गए थे, तो हमने 10 मार्च से नहीं, इसी साल में हफीज़ बलोच को 20 दिन हो रहे हैं आज जबरी तौर पे लापता हुए हैं। तो और वो आप पिछले महीने हुए हैं? हम फरवरी के 8 फरवरी को जबरी तौर पे लापता हो गए थे और हमने 10 फरवरी से कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी में बाकायदा हमने पीस वॉक किए थे 3 मरतबा, और वहाँ पे हमने 3 दिन अलामती भूख हड़ताल भी लगाया था। और यहाँ पे भी हमने इस्लामाबाद प्रेस क्लब के सामने भी एहतजाज, हमने प्रोटेस्ट रिकॉर्ड कराया था, हमें कोई रिस्पॉन्स नहीं दी गई। और आज हम कोलीग्स हैं यूनिवर्सिटी के? बिल्कुल, ये सारे स्टूडेंट्स हैं और ये सारे स्टूडेंट्स अपने क्लास से उठ के आज प्रेस क्लब के सामने आपने लाए हैं। सारी बलूच स्टूडेंट्स है और भी कम्युनिटीज़ के स्टूडेंट्स है, क्लास से उठा के मजबूर है स्टूडेंट्स सारे यहाँ पे स्टूडेंट्स आके प्रेस क्लब के सामने पहुंचे। हफीज़ बलोच की बात ये है कि हफीज़ बलोच जो है उसकी फौरी तौर पर बाजियाबी होनी चाहिए। बिल्कुल, हमारा यही मुतालबा है कि हफीज़ बलोच के साथ दिलीप बलोच को भी 24 फरवरी को रकनी चेक पोस्ट से जब उतारा गया है, तो हमारे स्टूडेंट्स को बाकायदा अगर उन पे कोई जुर्म है तो आपकी अदालत बने हुए, आप उनको अदालत में पेश करें, उनको जो है ना पब्लिक सामने लाए और उनका जो है ना जुर्म सबके सामने लाए। तो ये कोई नाजायज़ तरीके से जबरी तौर पे स्टूडेंट्स को उठाना और उनको हैवानों की तरह बंद करना। हफीज़ बलोच को 1 सेमेस्टर बाद फिजिक्स डिपार्टमेंट में हाई एनर्जी की डिग्री मिल रही थी और आपने जंगज़दा जिंदानों को पीछे बंद कर दिया। ये तो कोई कहाँ की इंसाफ है? ये तो हम यही डिमांड कर रहे हैं कि हमारी हरासमेंट बंद हो और हमारे जबरी तौर पे हफीज़ बलोच और दिलीप बलोच को बाहिफाजत राय किया जाए, हरासमेंट बंद हो जी। यहाँ पे फीमेल स्टूडेंट भी हैं, बलोच स्टूडेंट यहाँ पर प्रोटेस्ट कर रहे हैं हफीज़ बलोच की गुमशुदगी के हवाले से। क्या कहेंगे जी इस हवाले से? आप लोगों को हरासा किया जा रहा है, कौन हरासा करता है?
ہمیں ادارے ہراساں کرتے ہیں، جو ریاستی ادارے ہوتے ہیں، یونیورسٹیز کی جو ایڈمنسٹریشن ہوتی ہے مختلف علاقوں میں، جیسے پنجاب میں آپ نے دیکھا کہ جس طرح دوست بتا رہے تھے کہ مختلف اسٹوڈنٹس کو بالخصوص جو بلوچ ہیں یا پشتون ہیں ان کو ہراساں کیا جا رہا ہے اور ان سے پوچھا جا رہا ہے کہ آپ کسی عسکری تنظیم کا حصہ تو نہیں ہیں. تو ہم سب اسی لیے یہاں پہ پروٹیسٹ ریکارڈ کروانے آئے ہیں کہ ہماری صرف ایک گزارش ہے، اور یہ آئینی اور مطلب کوئی غیر آئینی چیز نہیں ہے، یہ ہم آئین کے زمرے میں رہ کے یہ ہم گزارش کر رہے ہیں کہ حفیظ کو جو ہے وہ پیش کیا جائے، اپنے ہی اداروں میں آپ پیش کریں، اپنی ہی عدالتوں میں پیش کریں، آپ مقدمہ چلائیں جو ایک قانونی طریقہ ہوتا ہے. تو یہی بس ہمارا، ہم نے مطلب مختلف جگہوں پہ گئے، ہم اس سے پہلے بھی پریس کلب میں آ چکے ہیں، ہم نے یونیورسٹیز میں جو ہے وہ اس سے پہلے جو ہے کیمپ لگایا 3 دن، لیکن ایڈمنسٹریشن کی طرف سے، ریاست کی طرف سے کوئی جو ہے وہ اس کا رد عمل نہیں آیا یا کوئی ہمیں جو پازیٹیو رسپانس نہیں ملا، تو ہم مجبور ہو کے جو ہے آج یہاں پہ دو اسٹوڈنٹ ہیں، حفیظ بلوچ اور دلیپ بلوچ. جی اس کے علاوہ بھی کافی ہیں، لیکن ابھی جو ریسنٹ ہم جو ہے وہ حفیظ کے لیے احتجاج کر رہے ہیں، لیکن وہ ویسے تو سینکڑوں کی تعداد ہے بلوچستان سے، بہت سے اسٹوڈنٹ ہیں، اس کے علاوہ نوجوان ہیں، مطلب ہر طبقے سے جو تعلق رکھنے والے لوگ ہیں، ہر کوئی جو ہے آواز آج کا جو پروٹیسٹ ہے یہ تو اسپیشلی ٹپیکلی اسٹوڈنٹس کے لیے. جی یہ ٹپیکلی اسٹوڈنٹ کے لیے، بالخصوص حفیظ بلوچ کے لیے، احتشام کے لیے. ٹھیک ہے ناظرین، یہاں پر جو اسٹوڈنٹس ہیں، بلوچ اسٹوڈنٹس، وہ یہاں پہ سراپا احتجاج ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمارے اسٹوڈنٹس جو ہیں ان کو ہراساں کیا جاتا ہے، اور دلیپ بلوچ اور حفیظ بلوچ کی بازیابی کے لیے آج یہ یہاں پر سراپا احتجاج ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں، میرا کیمرہ آپ کو دکھا سکتا ہے کہ یہ خاصی تعداد میں یہاں پر بلوچ اسٹوڈنٹ یہاں پر جمع ہیں، اور یہ اس وقت مطالبہ کر رہے ہیں کہ حفیظ بلوچ اور دلیپ بلوچ جو ہے اس کو فوری طور پر جو ہے وہ مختلف کورٹس جو ہیں وہاں پیش کیا جائے. اس کے خلاف اگر کوئی مقدمات ہیں جو بھی ہے، لیکن یہ ہے کہ ان کو پروسیکیوشن کے لیے جو ہے وہ سامنے لایا جائے. اگر ان کے اوپر کوئی الزامات ہیں، کسی قسم کی بھی کوئی ایسی غیر قانونی جو ہے ایکٹیویٹیز میں وہ پائے گئے ہیں تو ان کو بتایا جائے. اور ساتھ ساتھ یہاں پہ اسٹوڈنٹس ہیں ان کا یہ بھی مطالبہ ہے کہ دونوں جو اسٹوڈنٹس ہیں جن کو یہاں سے جبری اٹھایا گیا ہے بقول ان کے، تو ان کو ان کے سامنے لایا جائے. اور آج کا جو یہاں پہ احتجاج ہے وہ اسی حوالے سے کیا گیا ہے. کیا کہیں گے آپ حفیظ بلوچ اور دلیپ بلوچ کے حوالے سے اور آج کے احتجاج کے حوالے سے؟ حفیظ بلوچ ایک ایم فل اسکالر تھا، تو چھٹیاں منانے اپنے گاؤں چلے گئے تھے، تو اس کو وہاں ایک اکیڈمی میں بھی پڑھاتا تھا. تو وہاں سے فرسٹ ایئر کے کلاس کے سامنے سے اس سے کچھ لوگوں نے آگے مطلب کچھ لوگوں نے خزدار سے اس سے لے گئے. اچھا، خزدار سے لے کے گئے ہیں؟ جی کلاس کے سامنے، اس کے اسٹوڈنٹ کے سامنے سے جبری طور پر گمشدہ کیا گیا. ٹھیک ہے، یہاں پہ یہ تمام اسٹوڈنٹ موجود ہیں اور ان کا یہی جو ہے وہ مطالبہ ہے حکومت سے کہ ان کے جو اسٹوڈنٹ دلیپ بلوچ اور حفیظ بلوچ ہے ان کو جو ہے وہ جبری طور پر اٹھایا گیا ہے اور ان کی فوری طور پر جو ہے وہ بازیابی ہونی چاہیے. اور ان کے مطالبات یہ ہیں کہ ہمیں ہراساں کیا جا رہا ہے اور ہمیں ہراساں نہ کیا جائے. یہ کثیر تعداد میں بلوچ اسٹوڈنٹ یہاں پر اس وقت اسلام آباد کے F6 سیکٹر میں موجود ہیں اور یہ یہاں پر اس وقت پرامن احتجاج کر رہے ہیں اور اپنے مطالبات جو ہیں وہ ہم نے ناظرین آپ کو براہ راست بتائے ہیں کہ جو آج ان کے مطالبات ہیں وہ یہی مطالبات ہیں کہ ان کے جو 2 اسٹوڈنٹ ہیں دلیپ بلوچ اور حفیظ بلوچ ان کو بازیاب کرایا جائے. اگر ان کے اوپر کسی قسم کے مقدمات ہیں تو ان کو سامنے لایا جائے. اور اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ان کو ہراساں کیا جاتا ہے اور وہ ہراسمنٹ جو ہے وہ بند ہونی چاہیے. تو ناظرین اس وقت یہ تمام تر مناظر جو ہے آپ براہ راست MM نیوز پر وفاقی دارالحکومت اسلام آباد سے دیکھ رہے ہیں. یہ جو اسٹوڈنٹ ہیں اس وقت یہاں پر پرامن احتجاج جاری رکھے ہوئے ہیں. اسی کے ساتھ سید محمد یاسین ہاشمی کو شہر اقتدار اور MM نیوز سے اجازت دے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کا نگہبان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.